वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इस वीडियो में हम सीखेंगे सूरतुत तकवीर मक्किया। इसमें टोटल 29 आयतें और एक रुकू है। तो चलिए इस सूरे को समझते हैं तमाम तजवीद के क़ायदों के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इदश्शम्सु ज़ाल शीन ज़बरदश इदश्शम्सु। यहाँ पर हम अलिफ लाम को स्किप कर रहे हैं, वो इस वजह से कि ये हुरूफ शमसी में से है और हुरूफ शमसी की अलामत ये है कि अलिफ लाम के बाद जो लेटर आता है उस पर तशदीद होता है। तो इस सूरत में हम अलिफ लाम को स्किप कर देंगे। ज़ाल शीन ज़बरदश इदश्शम्सु कुव्विरत इदश्शम्सु कुव्विरत व इदन। यहाँ पर भी अलिफ लाम को स्किप कर देंगे और ज़ाल को नून से मिला लेंगे। ज़ाल नून ज़बरदन व इदन नुजूमुन। नून पर तजदीद है तो हम गुन्ना करेंगे नुजूमुन। यहाँ पर इख्फा होगा, नून की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। वो इसलिए कि तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद हुर्फ इख्फा के 15 लेटर में से कोई लेटर आए तो उस वक्त नून साकिन की आवाज़ को नाक में छुपाया जाता है। यहाँ पर काफ है और काफ हुर्फ इख्फा के 15 लेटर्स में से है। व इदन नुजूमुन कदरत कदरत व इदल। अब यहाँ पर ये है हुर्फ क़मरी। क़मरी में ये होता है कि बस अलिफ को स्किप किया जाता है और लाम पढ़ा जाता है। ज़ाल लाम ज़बर ज़ल व इज़ल जिबालू। बा को खींचेंगे क्योंकि अलिफ मद्दा है। व इज़ल जिबालू सुय्यिरत सुय्यिरत व इज़ल जिबालु सुय्यिरत व इज़ल इशारु। यहाँ पर भी हुर्फ क़मरी है। व इज़ल इशारु उत्तिलत। तो की आवाज़ को पुर पढ़ेंगे उत्तिलत व इज़ल। फिर से यहाँ पर भी हुर्फ क़मरी। हुर्फ क़मरी में अलिफ को स्किप किया जाता है और लाम को पढ़ा जाता है। व इज़ल वुहूशु। हू को खींचेंगे क्योंकि वाव मद्दा। वाव मद्दा का मतलब होता है वाव जिस पर जज़म हो और उससे पहले पेश हो, तो उसको खींच कर पढ़ेंगे। व इज़ल वुहूशु हुशिरन हुशिरन व इज़ल बिहारु। हा को खींचेंगे, अलिफ मद्दा है। व इज़ल बिहारु सुज्जिरत व इज़न। हुरूफ शमसी अलिफ और लाम दोनों को स्किप कर देंगे, दाल को नून से मिलाएंगे। व इज़न और नून पर तजदीद होने की वजह से गुन्ना करेंगे। व इज़न नुफूसु। फू को खींचेंगे क्योंकि वाव मद्दा। वाव मद्दा का मतलब है वाव जिस पर जज़म हो और उससे पहले पेश हो। व इज़न नुफूसु ज़ुव्विजत ज़ुव्विजत व इज़ल मौऊदतु। मीम वाव ज़बर मऊ, हमज़ा उल्टा पेश ऊ। इस ऊ को खींचेंगे क्योंकि उल्टा पेश है। मौऊदतु सुइलत सुइलत बिअय्यि ज़ंबिन। यहाँ पर इख़लाब का क़ायदा। अब यहाँ पर जो छोटा मीम दिया गया है वो पढ़ा जाएगा। ज़ाल को हम इस मीम के साथ मिलाएंगे। ज़ाल मीम ज़बर ज़म और गुन्ना भी करेंगे ज़ंबिन। यहाँ पर तनवीन की जो आवाज़ है हम उसको नाक में छुपा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हुर्फ इख्फा का क़ायदा है। ज़ंबिन क़ुतिलत व इज़ा सुहुफ़ु। हुर्फ शमसी अलिफ लाम को स्किप कर देंगे। व इज़ा सुहुफ़ु नुशिरत नुशिरत व इज़ा समाउ कुशितत। माँ को खींचेंगे क्योंकि इस पर मद है। समाउ कुशितत व इज़ल क़मरी है, अलिफ को स्किप करेंगे, लाम पढ़ा जाएगा। व इज़ल जहीमु सुइरत सुइरत व इज़ल जन्नतु। नून पर तजदीद है, गुन्ना करेंगे। व इज़ल जन्नतु उज़लिफ़त अलिमत अलिमत नफ्सुम। मीम पर तजदीद है, गुन्ना होगा। और इसमें एक और क़ायदा है कि तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद या वाव मीम नून जिसका मजमुआ यौमिन है, इन चारों में से कोई लेटर आए तो वहाँ पर गुन्ना होगा। अब यहाँ पर यौमिन में से मीम है इसलिए भी गुन्ना होगा। नफ्सुम मा अहज़रत। माँ को अच्छे से खींचेंगे क्योंकि मद है। फ़ला उक़सिमु बिल खुन्नस। नून पर तजदीद है, गुन्ना करेंगे। अल यहाँ पर ज़बर नहीं दिया गया है लेकिन हम इस पर ज़बर देकर पढ़ेंगे। अल जवारिल कुन्नस। नून पर तजदीद है, गुन्ना होगा। वल्लैली लाम या ज़बर लई। इसको हम नहीं खींचेंगे क्योंकि ये यालीन है। यालीन की पहचान है कि या जिस पर जज़म हो और उससे पहले ज़बर हो तो वो यालीन होगा और उसको खींचकर नहीं पढ़ेंगे। वल्लैली इज़ा असअस।
اب ہمیں وقف کرنا ہے. وقف کرنا ہے تو زبر کو ہم جزم میں بدل دیں گے. عین سین زبر عس. اذا عسعس والصبح والصبح اذا الف مدہ ہے کھینچ کر پڑھیں گے. تنفس انہو نون پر تشدید ہے غنہ ہوگا اور ہو کو الٹا پیش ہونے کی وجہ سے کھینچ کر پڑھیں گے. لقول واولین لقول رسول کریم یہ واولین ہے اور یہ واو مدہ ہے. واولین میں واو ساکن سے پہلے زبر ہوتا ہے تو کھینچا نہیں جائے گا. واو مدہ میں واو ساکن سے پہلے پیش ہوتا ہے اس کو کھینچ کر پڑھیں گے. رسول کریم یہاں پر اخفا ہوگا اور یہاں پر وقف کرنا ہے تو دو زیر کو ہٹا دیں گے اور میم پر تشدید جزم لگا دیں گے. کریم ذی کو کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ یا مدہ. ذی قوت عند یہاں پر بھی اخفا ہے اس لیے نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. اخفا اس لیے ہے کہ نون ساکن کے بعد جو دال ہے دال حرف اخفا کے 15 لیٹرز میں سے ہے. عند ذی العرش مکین کی کو کھینچیں گے کیونکہ یا مدہ ہے نون پر وقف کرنا ہے اس لیے دو زیر کو ہٹا دیں گے اور جزم لگا دیں گے. مکین مطاع یہاں پر بھی تنوین کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے کیونکہ اخفا ہے. ثم میم پر تشدید ہے غنہ ہوگا. مطاع ثم امین وما صاحبکم اب یہاں پر ہمیں غنہ کرنا ہے اخفاء شفوی کی وجہ سے. اخفاء شفوی میم ساکن کے بعد اگر بائے تو اس کو ہم اخفاء شفوی کہتے ہیں. اس وقت ہمیں غنہ کرنا ہوگا. وما صاحبکم بمجنون نون کو کھینچیں گے کیونکہ واو مدہ ہے اور دو زیر کو ہٹا کر جزم لگا دیں گے. نون وَلَقَدْ رَآهُ آ کو کھینچیں گے کھڑا زبر. وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ وَمَا هُوَ ما کو کھینچیں گے الف مدہ. وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ غوی یہاں کھینچ کر نہیں پڑھیں گے یالین ہے. عَلَى الْغَيْبِ بِظَنِينَ وَمَا هُوَ بِقَوْلِ واولین ہے نہیں کھینچیں گے. بقولی شیطان الرجیم یہاں پر یالین ہے اور تو کو کھینچیں گے کیونکہ کھڑا زبر ہے. شیطان الرجیم جی کو کھینچیں گے یا مدہ ہے. فَأَيْنَ حمزہ یا زبر ای یہاں پر یالین ہے نہیں کھینچیں گے. فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ ان هو الا ذکر للعالمین. لمن شاء یہاں پر اخفا ہے نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. لمن شاء منکم یہاں پر بھی اخفا کریں گے نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے کیونکہ کاف حرف اخفا کے لیٹرز میں سے ہے. منکم یہاں پر اظہار شفوی کا مطلب یہ ہے کہ میم ساکن کے بعد با اور میم کو چھوڑ کر کوئی اور لیٹر آئے تو وہاں پر ہم اظہار کر کے بالکل نارمل پڑھیں گے. جیسا کہ یہاں پر میم ساکن کے بعد با تھا تو ہم نے یہاں پر غنہ کیا. اب یہاں پر غنہ نہیں کریں گے بالکل نارمل پڑھا جائے گا. منکم ان یستقیم یہاں پر ہمیں غنہ کرنا ہے وہ اس لیے کہ نون ساکن کے بعد یا واو میم نون جس کا مجموعہ یومن ہے ان چاروں لیٹرز میں سے کوئی لیٹر آئے جیسا کہ یہاں پر یا ہے تو اس وقت ہمیں غنہ کرنا ہے. ان یستقیم وما تشاءون شا کو کھینچیں گے مد ہے او کو کھینچیں گے یہاں پر واو مدہ ہے. وما تشاءون الا کو اچھے سے کھینچ کر ادا کریں گے. یہاں پر غنہ ہوگا جو ریزن یہاں پر تھا یومن میں سے یا ہے نون ساکن کے بعد. ان یشاء اللہ لفظ اللہ کو پر پڑھیں گے کیونکہ اس سے پہلے زبر ہے. ان یشاء اللہ رب العالمین وما تشاءون الا ان یشاء اللہ رب العالمین. امید کرتی ہوں کہ آپ کو سارے قاعدے سمجھ آ گئے ہوں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے سورے کے ساتھ. اللہ حافظ.